नामदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। खुलासा पारा 19 की एक हिस्से की मैं आपके सामने जो है वो खुलासा पेश करूंगा सूरह नमल का। क्योंकि हमने इस बारे में जो सूरह पढ़नी है वो सूरह फुरकान की आयत 21 से 77 तक है। और सूरह शुअरा मुकम्मल है और सूरह नमल की 1 से लेके 59 तक आयत है। क्योंकि आज की ये तरावी में जो है खुलासा जो पेश होगा वो पारा 20 का होगा। तो इसलिए ये प्रोग्राम बना है कि मैं आपको कम अज़ कम इन आयत की जो है वो खुलासा जो रिकॉर्ड करके भेज दूं ताकि आप इसको सुन लें। उसमें सूरह नमल की जो कंटिन्यूटी वो बरकरार रहे, क्योंकि कल ये खुलासा जो था हम आपको जूम पे पेश नहीं कर सके थे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम अल्लाह की हम्दो सना बयान करते हैं, उसके रसूल पर दरूद भेजते हैं। मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और बहुत रहम करने वाला है। दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु। अल्लाह हमें हक़ के तौर पे दिखा और हमें उसकी पैरवी की तौफीक अता फरमा। वरिना बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तनाबहु। और हमें बातिल को बातिल के तौर पे दिखा, उससे बचने की तौफीक अता फरमा। सूरह नमल का तारफ़ है कि मक्की सूरह है और सन 6 से 10 नबी के दरमियान नाज़िल हुई। ये मुश्किल हालात है मुसलमानों के लिए। इस सूरत की जो है 93 आयात है, 7 रुकू हैं। जैसे मैंने कहा कि 59 आयात, एक हम 60 आयात जो है वो हम अभी पढ़ेंगे और 34 आयात इंशाल्लाह आज आपके सामने तरावी के बाद जो है वो पेश की जाएंगी। इसमें जो मज़ामीन आए हैं वो मेन मज़ामीन अम्बिया के किस्से हैं। और उसमें अम्बिया में हज़रत मूसा, हज़रत दाऊद, हज़रत सलेमान, हज़रत लूत, हज़रत साले, इनमें ख़ास तौर पे जो जिक्र है हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान का, ये तफसील के साथ इस आयत इस सूरह मुबारक में आया है। हम शुरू करते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तासीन तिलका आयातुल कुरान व किताबुम मुबीन हुदम व बुश्रा लिल मोमिनीन अल्लज़ीना युक़ीमूनस सलाता व यूतूनज़ ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम युक़िनून इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति ज़य्यना लहुम आमालहुम हुम यामहून। तासीन हर्फ मुक़त्तआत है। ये आयत है किताब कुरान और किताब मुबीन की। हदायत और बिशारत उन लोगों के लिए जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, फिर वो ऐसे लोग हैं जो आखिरत पर पूरा यकीन रखते हैं। हकीकत यह है जो लोग आखिरत को नहीं मानते उनके लिए हमने उनके करतूतों को खुशनुमा बना दिया है, इसलिए वो भटकते फिर रहे हैं। ये वो लोग हैं जिनके लिए बुरी सज़ा है आखिरत में, यही सबसे ज़्यादा खजारे में रहने वाले हैं। इन आयत मुबारक को हम तफसील के साथ देखते हैं। किताब मुबीन का मतलब ये है कि ये किताब अपनी तालीमात और अपने अहकाम और हदायत को बिल्कुल वाज़े तौर पर बयान, मुबीन खुली है, बिल्कुल वाज़े है। दूसरा ये हक और बातिल के दरमियान फ़र्क और तरीके को खोल कर रख देती है। जैसे फुरकान हमने पिछले प्रोग्राम में पढ़ी थी, सूरह फुरकान, उसके मतलब कि हक और बातिल को खोल के रख देना। हुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, हदायत और बशारत है उन ईमान वालों के लिए। यानी कि ये आयत हदायत और बशारत है। हदायत करने वाली है, बशारत करने वाली कहने की बजाय उनको कहा कि हदायत और बशारत का जिसकी रहनुमाई बशारत के वसफ़ जिससे रहनुमाई और बशारत के वसफ़ में उनके कमाल का इजहार मकसूद है। अगली आयत मार के अल्लज़ीना युक़ीमूनस सलाता, जो नमाज कायम करते हैं, वो यूतूनज़ ज़काता, और ज़कात देते हैं, हम बिल आखिरति युक़िनून, और फिर ऐसे लोग हैं जो आखिरत पर पूरा यकीन रखते हैं। कुरान की रहनुमाई का फ़ायदा उठाने के लिए ईमान के साथ अमलन अतात और इत्तबा का रवैया अख्तियार करना ज़रूरी है। इनकी आमादगी अवलीन शर्त यह है कि वो नमाज कायम करो ज़कात दें। क्योंकि हम कुरान पाक जो है वो पढ़ रहे हैं और उसका दौरा कर रहे हैं, तो हमारे सामने ये आयत बार बार आ रही है, नमाज और ज़कात, नमाज और ज़कात, नमाज और ज़कात। ये बुनियाद, ईमान के बाद जो बुनियाद है वो नमाज है, तो इमीडिएटली उसके बाद ज़कात अदा करना है। ये दोनों शर्तें जो लोग पूरी कर देंगे उन्हीं को कुरान की आयत दुनिया की ज़िंदगी में सीधा रास्ता बताएंगे। और इस रास्ते पर हर मरहले में उनको सही और गलत का फ़र्क समझाएंगी और उनको हर मोड़ पर गलत राहों से तरफ बचाएंगी। तो इसमें जो मेन चीज़ है वो ये है कि नमाज और ज़कात। उसके बाद जो है वो यहाँ पे आया बिल आखिरत हम युक़िनून, उसका जो इस पर यकीन रखते हैं। और फिर इसके बाद अगली आयत में उसके अपोजिट आया, इन लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरत है। वहाँ पे युकीमून सलात है, यहाँ पे ला युमिनून बिल आखिरत, जो ईमान आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके साथ जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे फरमाई गई है कि ज़य्यना लहुम आमालहुम, कि हम उनके अमाल, उनके करतूत, उनके लिए खुशनुमा बना देते हैं। हम या मऊन, और वो फिर बढ़ते फिर रहे हैं। तो जो आखिरत का अकीदा है ये इंपॉर्टेंट अकीदा है। और हम देखते हैं कि मक्का मुकरमा की जो आयत है
उनमें तीन अकायद हैं जिनके पे बड़ी तफसील से बात हुई है। तौहीद पे बात हुई है, रसालत पे बात हुई है, और आखिरत पे बात हुई है। यही बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर ये क्लियर हो तो जो है ज़िंदगी बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, अगर ये क्लियर ना हो तो ज़िंदगी, ख़ासतौर पे आखिरत के अकीदे पे अगर आदमी ईमान भी ले आया और उसकी यहाँ पे कमज़ोरी है, तो फिर उसमें वो पूरा यहाँ पे जैसे कहा क्या गया कि फिर उनके लिए उनके अमाल जो हैं वो मुज़य्यन कर दिए जाते हैं। इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से तफहीमुल कुरान में बड़ी डिटेल के साथ समझाया है। उसकी मैंने समरी जो है वो चैट जीपीटी से लेकर आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आखिरत गफलत ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल है। जब इंसान आखिरत की जवाबदेही को भूल जाता है तो उसकी नज़र में सिर्फ दुनिया ही सब कुछ बनकर रह जाती है। फिर हक व बातल, नेकी व बदी, इखलाक की कदरें बेमायने लगने लगती हैं। वो सिर्फ जिल्लत, लज्जत, ताकत और कामयाबी के पीछे भागता है। ऐसे इंसान को अपने बुरे अमाल भी अच्छे दिखाई देने लगते हैं। कभी ये धोखा उसकी अपनी सोच का नतीजा होता है, और कभी शैतान से यकीन दिलाता है कि वो बिल्कुल सही रास्ते पे है। असल कामयाबी यह है कि इंसान दुनिया के साथ आखिरत की जवाबदेही के लिए को भी याद रखे, क्योंकि यही शौर ज़िंदगी है, और हक को भलाई के रास्ते पे कायम रखता है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है तकमील कुरान में। इस आयत नंबर 4 की ज़रूर आप उसको पढ़िएगा, और उसमें जो है इंसान बिल्कुल क्लियर हो जाता है। मेरे ज़ाती ख्याल के मुताबिक जो अमाल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे यहाँ बताया गया, वो आखिरत का अकीदा है। अगर उसमें आप जो है वो अल्लाह, आप इस चीज़ को बिलीव करते हैं कि अल्लाह के सामने पेश होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक बहुत अहम हदीस है जिसमें फरमाया कि इंसान क़यामत जब अल्लाह के सामने पेश होगा, अपना पाँव अपनी जगह से सरकार इसको देगी तो पांच चीज़ों के जवाब ना दे दे। पहले ये उम्र कहाँ गुजारी, फिर जवानी कहाँ गुजारी, फिर माल कहाँ से कमाया, फिर माल कहाँ पे खर्च किया, और जो इल्म दिया गया था उस पर कितना अमल किया। अब ये सोचने के अपनी जगह से हिला नहीं सकेगा जब इन चीज़ों के जवाब ना दे दे। तो इसमें यही है कि अगर इंसान आखिरत के अकीदे पे कायम है, तो फिर यह उसको वाज़ेह है, तो फिर ये वो समझेगा कि नहीं, मुझे ये अमाल इस तरीके से करने हैं कि अल्लाह के सामने जवाबदेही के वक्त मुझे शर्मिंदगी ना हो। उसके बाद जो सूरह नमल में जो पहला वाक़या, जैसे मैंने कहा कि उसमें जो है वो सूरह हज़रत मूसा का है। वाक़ मुक़द्दस की पुकार है हज़रत मूसा के लिए। और ये हम वाक़यात जो है हज़रत मूसा के बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं। सूरह बकरा में ही 100 आयत आई हैं। फिर उसके बाद सूरह आराफ में बहुत तफसील के साथ आया है। और और उसके बाद जितनी सूरह हैं उनमें जो है लगातार हमें जो है वो आ रहे हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे एक डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट पॉइंट से अल्लाह ताला ने कहा है कि उस वक्त का किस्सा बयान करो जब मूसा अलैहिस्सलाम अपने घर वालों से कहा कि मुझे एक आग सी नजर आई है, मैं अभी यहाँ वहाँ से कोई खबर लेके आता हूँ या कोई अंगारा चुन कर लाता हूँ, तुम यहाँ पे तुम लोग गर्म हो सको। तो जब वहाँ पहुँचा तो निदा आई कि मुबारक है वो जो इस आग में है और जो इसके माहौल में है, पाक है अल्लाह सब जहानों का परवरदिगार। ए मूसा, मैं हूँ अल्लाह ज़बरदस्त, ज़बरदस्त और दाना। और उसके बाद जो है वो, और फेंक दे ज़रा उस लाठी, अपनी लाठी, जो जो ही मूसा ने लाठी फेंकी तो वो सांप बन गया। यहाँ पे सबसे पहले है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो जब वापसी का सफ़र करते हैं तो यहाँ पहुँचते हैं। तो वहाँ पे जो है वो आप जो है वो आग लेने के लिए जब जाते हैं, वहाँ पे जो है अल्लाह अल्लाह के साथ आपकी जो है वो मुलाकात हो जाती है। तो अल्लाह निदा दे कहते हैं कि मुबारक है वो जो इस आग में है, जो इस माहौल में है, पाक है अल्लाह सब जहानों पर परवरदिगार। और मैं, ए मूसा, मैं हूँ अल्लाह ज़बरदस्त और दाना। यहाँ से अल्लाह के साथ, इसलिए मूसा कलीमुल्लाह कहा जाता है कि अल्लाह के साथ उनकी बातचीत हुई थी। वो बातचीत शुरू होती है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़रा अपनी लाठी फेंको। तो जो ही मूसा ने देखा तो लाठी जो थी सांप की तरफ बल खाने लगी, वो पीठ फेर कर भागा, पीछे मुड़कर ना देखा। तो अल्लाह ने पुकारा, है मूसा डरो नहीं, मेरे हुजूर रसूल डरा नहीं करते, इल्ला ये कि किसी ने कसूर किया हो, अगर बुराई के बाद उसकी भलाई से अपने फेल को बदल दे तो माफ़ करने वाला मेहरबान हो। अब देखिए इसके बाद ये जो आयत नंबर 11 आ रही है, इसमें अल्लाह ताला का कितना करम है। यानी कि एक मैसेज है वो हमारे लिए, कि इंसान जब बुरा, अपने रसूल को मैसेज दिया जा रहा है आज पूरी क़यामत तक के लिए, कि इंसान बुराई के बाद अगर भलाई से अपने फेल को बदल दे तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला मेहरबान है। फिर अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कि अपना ज़रा हाथ अपने गिरेबान में डालो, चमकता हुआ बाहर निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के। ये दो निशानी है, 9 निशानियों में से, कुल 9 निशानी है। मैं इंशाल्लाह आगे आपके सामने अगली स्लाइड में पेश करूंगा। सूरह आराफ में बड़ी तफसील के साथ आई हैं। ये 2 निशानियाँ हैं फिरौन उसकी कौम की तरफ लेके जाने के लिए। वो बड़े बदकार, बद किरदार लोग हैं। मगर जब हमारी खुली खुली निशानियों के सामने आई तो उन्होंने कहा ये खुला जादू है, यानी रिफ्यूट कर दिया उन्होंने, उनको एक्सेप्ट करने के बजाय उसको। इस उन्होंने सरासर जुल्म और गरूर की राह से इन निशानियों का इनकार किया,
हालांकि दिल में उसके कायल हो चुके थे। ये उनके दिल उनके मानते थे कि ये मूसा जो दिखा रहा है ये जादूगर नहीं है, ये अल्लाह की निशानी है। लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अब देख लो कि हम उसनों का अंजाम कैसा हुआ। तो ये तिस्सा आयात जो है, फी तिस्सा आयात इला कौम फिरौन व कौमिही, उसमें सूरह आराफ में है कि जो पहली आय यहाँ पे बयान भी की गई, लाठी जो अजदहा बन गई थी और हाथ जो बगल से सूरज की तरह चमकता हुआ निकला था। और फिर यह है कि जादू का आ गया और वहाँ पे कंपटीशन हुआ, और उस कंपटीशन में जादूगरों को बुलाया गया, मूसा को बुलाया गया। जादूगरों ने अपनी रस्सियाँ फेंकी जो सांप बन गई। जब हज़रत मूसा ने अपनी लाठी फेंकी तो सारे उनका जादू ख़त्म हो गया और जादूगर जो थे हज़रत मूसा पर ईमान ले आए। हज़रत मूसा ने पेशगी ऐलान किया कि क्योंकि उन्होंने मानने से इनकार कर दिया था कि ये जो अल्लाह का अजाब आएगा कैद की शक्ल में, तूफान की शक्ल में, टिड्डी दल की शक्ल में, सुर्सियों की शक्ल में और मेंढकों की शक्ल में, ये तूफान, ये सब अजाब आए। और उन्होंने फिर यह वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए। उसके बाद एक और अजाब था खून का। और फिर मूसा से उन्होंने दरख्वास्त की कि हम मान जाएंगे, अल्लाह से कहे कि ये अजाब टाल दे। मूसा ने दुआ की अजाब टाल के, लेकिन फिर वो माने नहीं। उसके बाद जो है ये कौम जो थी, जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम कहा कि बनी इसराइल को लेके यहाँ से निकल जाओ, तो फिर उसकी फौज ने उनका पीछा किया। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो समुद्र को पार चले गए, दरिया के पार के चले गए, और फिरौन जो था वो समुद्र में गर्क हो गया और अल्लाह ताला ने उसकी लाश को निशानी के तौर पे रख दिया। ये आयत थी जो मैंने आपके सामने पेश की। उसके बाद जो डिटेल में, जैसे कि 15 से लेकर 44 आयत तक दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद को इल्म और हिकमत अता की। उन्होंने इस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। इल्म और इक़्तिदार मिलने पर इंसान को गुरूर नहीं बल्कि शुक्रगुजारी इख्तियार करना चाहिए। ये इसमें हमारे सामने चीज़ आई कि अल्लाह ताला ने कहा उनको जो दिया गया था उसमें उन्होंने कहा शुक्र किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज के बाद तलकीन की दुआ से कही, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक, कि हम आप नमाज के बाद, फर नमाज के बाद ये दुआ पढ़ें। और बड़े प्यार से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी को सिखाई थी, हम भी इसको करें। हमें हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये जो हमारे सामने पूरी आयत आई, पूरे वाक़यात आए, बदर पे तबसरा आया, ओद पे तबसरा आया, तबूक पे तबसरा आया, ये क्या है सब कुछ? ये दुनिया में कोई भी चीज़ जो है वो अपनी मर्जी से नहीं हो रही, अल्लाह के इज़्ज़त से हो रही है। चाहे कोई बुराई है, चाहे कोई अच्छाई है, चाहे कोई नुकसान है, कोई फायदा है, सब अल्लाह के इज़्ज़त से है। तो अगर हमें नफ़ा पहुँचता है, किसी तरह की कोई रहमत पहुँचती है, कोई नेमत मिलती है, तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो अल्लाह ताला वही शकर तो लयज़ीदन्नकुम, अगर हम शुक्र अदा करेंगे अल्लाह ताला हमें और उससे नवाजेंगे। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान सलाम को वसी सल्तनत अता की थी, परिंदों जानवरों की ज़बान समझने की नेमत अता फरमाई थी। इसमें जो है हमारे सामने एक हुदूद का वाक़या आएगा आएगा और एक जो कि मलका सबा की तौहीद को दावत, मलका सबा को उस की वजह से तौहीद की दावत पहुंची और उसने हक़ को कबूल किया। हमने दाऊद और सलमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया। उन्होंने कहा शुक्र है उस खुदा का जिसने हमको अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत अता की। और दाऊद का वारिस सुलेमान हुआ। उसने कहा, लोगों, हमें परिंदों की बोलियां सिखाई गई हैं, हमें हर तरह की चीज़ें दी गई हैं, बल्कि बेशक ये अल्लाह का नुमाया फजल है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जिन और इंसान और परिंदे के लश्कर जमा किए गए थे, वो पूरे जब्त में रखे जाते थे। यानी कि उनकी जो जो फौज थी उसमें जिन भी थे, इंसान भी थे और परिंदे भी थे। अभी जो हमें जो लश्कर नजर आते हैं वो इंसानों के लश्कर नजर आते हैं ना, लेकिन हज़रत सुलेमान के उसके में जिन और परिंदे भी शामिल थे। हमने उन्हें इल्म की दौलत से बहरावर फरमाया, जिससे काम लेकर उन्हें एक अजीम सल्तनत कायम की। यहाँ पे इल्म का और सल्तनत का एक कायम हुआ कि बगैर इल्म के जो है वो तरक्की आगे बढ़ोतरी नहीं हो सकती। इल्म उसके लिए ज़रूरत है और इल्म सबसे बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है। यहाँ पे ख़ास तौर पे अल्लाह ताला ने उसका जिक्र फरमाया। ज़मीन पे छुए छुए कुव्वत को के सर चश्मे को बेनकाब किया, नए नए ईजादात सुनाए से मुल्क को माला माल कर दिया। किसकी वजह से? इल्म की बदौलत से। इल्म की बदौलत से, और इल्म आज भी देखें, इल्म की बदौलत से ये चीज़ें हो रही हैं। और जो कौमें इल्म में आगे हैं वो इन चीज़ों में कहीं जो है एक दस्तरस रखती हैं, जो पीछे हैं उनके पास ये चीज़ें नहीं हैं। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने वो हिकमत और मार्फत अता फरमाई जिससे उन्होंने कभी बंदगी के रास्ते से हटके ना दिया। ये अल्लाह का करम होता है। ये क्या है, अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पे ये ना, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका, इस बात की ये बात, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। कुरान पाक की आयत है। इंसान ये दुआ करता है, ये अल्लाह की रहमत होती है जो अल्लाह अता फरमाए। जो इख्तियारात भी उनको बख्शे गए उन्हें भी अल्लाह अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अब यहाँ पे ना चूंटी का जिक्र आता है, नमल का, कि एक मरतबा वो अपने लश्कर के साथ कूच कर रहा था कि यहाँ तक कि वो ये सब चूंटियों की वादी में पहुँचे।
ایک چونٹی نے کہا، اے چونٹیوں، اپنے بلوں میں گھس جاؤ کہ ایسا نہ ہو کہ سلمان اس کا لشکر تمہیں کچل ڈالے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ اب دیکھیں یہ چونٹی جو تھی خیر خواہ تھی اپنی چونٹیوں کی، وہ خود بھاگی نہیں ہے، اس نے سب چونٹیوں کو کہا ہے۔ یہ انسانوں میں بھی ہونا چاہیے کہ انسانوں کو خیر خواہ ہونا چاہیے، ہمدرد ہونا چاہیے دوسروں کا۔ اور حضرت سلیمان اس بات پر مسکراتے ہوئے ہنس پڑا اور بولا، اے میرے رب، مجھے قابو میں رکھ، میں تیرے اس احسان کا شکر گزار کیسے کرتا رہوں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیا ہے، اور ایسا عمل صالح کروں جو تجھے پسند آئے، اور اپنی رحمت سے مجھ کو اور اپنے صالح بندوں کو داخل کر۔ یہ کس چیز پہ کر رہے ہیں؟ یہ اس نعمت پہ کر رہے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جانوروں کی بولیاں سکھائی تھی، ان کو چونٹی کی آواز جو ہے وہ انہوں نے سن لی، اور اس کے پہ انہوں نے یہ اللہ کا شکر ادا کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جب اپنی نعمتوں نوازتا ہے تو ہمیں بھی بھرپور طریقے سے اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ آگے حدود کا واقعہ ہے۔ ایک اور موقع پر حضرت سلیمان نے پرندوں کا جائزہ لیا اور کہا، کیا بات ہے کہ میں فلاں حدود کو نہیں دیکھ رہا، کیا وہ کہیں غائب ہو گیا ہے؟ تو یہ پورا وہ یعنی کہ اس کے اس آیت کا مطلب یہ کہ وہ ہر ایک چیز کو پورا ہر ایک چیز پہ نظر رکھتے تھے۔ یعنی ایک پرندہ اگر غائب ہے تو ان کو پتا ہے کہ یہ پرندہ غائب ہے۔ پھر کہا کہ میں اسے سخت سزا دوں گا یا ذبح کر دوں گا، ورنہ اسے اب میرے ساتھ معقول وجہ پیش کرنی ہوگی۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ اس نے آگے کہا کہ میں وہ معلومات حاصل کی ہیں جو آپ کے علم میں نہیں ہے۔ یعنی کہ وہ رسول ہے، پیغمبر ہے، تو یہ حدود کیا کرے، ایک پرندہ ہے، کہہ رہے ہیں کہ آپ کے علم میں نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ غیب کا علم نہیں رکھتے تھے۔ تو یہ ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ جس کو جتنا علم دے اس کو اتنا ہی علم ہے، غیب کا علم صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ تو پہلے انہوں نے کہا کہ میں نے سبا کے متعلق یقینی اطلاع لے کے آیا ہوں۔ اب وہ اپنی اطلاع جو پیش کرتا ہے، کہتے ہیں میں نے دیکھا ہے وہ اور اس کی قوم اللہ کے بجائے سورج کے آگے سے سجدہ کر، یعنی اس کو کیا چیز ڈیفرنٹ لگی؟ شرک ڈیفرنٹ لگا کہ وہ اللہ کے بجائے سورج کی پوجا کر رہے ہیں۔ شیطان نے ان کے اعمال اس کے لیے خوشنما بنا دیے ہیں، وہ اشارات سے روک دیا ہے، یعنی کہ اور اس وجہ سے وہ سیدھا راستہ نہیں پا رہے، یعنی اس کے سیدھے راستے مستقیم سے روک دیا ہے کہ اس خدا کو سجدہ کریں جو آسمان و زمین کی پوشیدہ چیزیں نکالتا ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے جسے لوگ چھپاتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں، اللہ کے جس کے سوا کوئی مستقل بات نہیں، وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ تو یہ حدود نے پورا آ کے بتایا اور یہ کہا کہ یہ اس قوم کا حال ہے۔ اب دیکھیں جو ایکشن لیا حضرت سلمان علیہ السلام نے، انہوں نے کہا کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ تو سچ کہتا ہے، جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے، یہ میرا خط لے جا، اسے ان لوگوں کی طرف ڈال دے، پھر اللہ ہٹ کر اس کو دیکھ کہ وہ کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ جب اس نے خط ڈالا اور ملکہ نے خط پڑھا تو اس نے کہا کہ اہل دربار، میری طرف ایک بڑا اہم خط پھینکا گیا ہے، وہ سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے، جو اللہ رحمان الرحیم کے نام سے شروع کیا گیا ہے۔ یعنی یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو ہے ہم بھی جب بھی کوئی خط یا کوئی میسج یا کوئی شروع کریں، ہم بھی اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرتے ہیں اور شروع کرنا چاہیے۔ مضمون یہ ہے کہ میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور مسلم ہو کر میرے دربار میں میرے پاس حاضر ہو جاؤ۔ یہ اب اس ملکہ نے کیا کہا ہے، سرداران قوم، میرے اس معاملے میں مجھے مشورہ دو، میں کسی معاملے کا فیصلہ میں تمہارے بغیر نہیں کرتی۔ یعنی مشورہ ویری امپورٹنٹ، یعنی کہ یہ یہاں پہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ وہ جو تھی وہ کافر ہونے کے باوجود جو ہے وہ اس کا ایک دربار تھا، لوگ تھے، سرداران تھے، وہ کہتی ہے کہ میں معاملے کا فیصلہ تمہارے بغیر میں نہیں کرتی۔ انہیں جواب دیا، ہم طاقتور ہیں، لڑنے والے ہیں، لوگ ہیں، آگے فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کو کیا حکم دینا ہے۔ یعنی انہوں نے پھر وہ پلٹا دیا اپنی اسٹرینتھ کو بتا کے کیا فیصلہ کرے۔ ملکہ نے کہا کہ بادشاہ جب کسی ملک میں گھس آتے ہیں تو اسے خراب کرتے ہیں، عزت والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں، اور یہی کچھ وہ کیا کرتے ہیں۔ تو اس میں پھر آگے میں ان لوگوں کو طرف ایک ہدیہ بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ میرے ایلچی کیا جواب لے کر پلٹتے ہیں۔ تو پھر ملکہ نے جو سفیر تھا سلمان علیہ السلام کے یہاں پہنچا، تو اس کے سلمان نے کہا، کیا تم مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بہت زیادہ جو تمہیں دیا ہے، تمہارا دیا تمہیں ہی مبارک، نہیں ہدیہ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اور سویر واپس جاتا ہے، واپس جا کر اپنے بھیجنے والوں کی طرف سے ہم ان کے ایسے لشکر انہیں بتایا کہ سویر واپس جا اپنے بھیجنے والوں کی طرف، ہم ان پر ایسے لشکر لے کر آئیں گے جو مقابلہ وہ نہ کر سکیں گے، ہم ان سے ایسی ذلت سے ہوا نکالیں گے وہ خوار ہو کر رہ جائیں گے۔ سلیمان نے کہا، اہل دربار، اب یہ وہ چلا گیا ہے، تو اب یہ یہاں پہ سلمان علیہ السلام جو ہے وہ پوچھتے ہیں ہم دربار والوں سے، تم میں سے کون ہے اس تخت کو میرے پاس لاتا ہے کہ وہ اس کے کہ وہ لوگ متی ہو کر میرے پاس حاضر ہو جائے۔ اب یہ دوبارہ پھر اس بات میں آتے ہیں کہ حضرت سلمان نہیں جانتے تھے کہ جو میرے دربار میں لوگ بیٹھے ہوئے کس کس صلاحیت کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔
تو وہ لوگوں سے پوچھتی ہیں یہ بات، یعنی کہ اگر وہ غائب کا علم جانتے ہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کس کس صلاحیت کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ جنوں میں سے کوئی ہیکل نے عرض کیا میں اسے حاضر کر دوں گا کہ اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار ہوں۔ جس شخص کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بولا میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے اسے لا دیتا ہوں۔ جو ہی سلیمان علیہ السلام نے وہ درخت اپنے پاس رکھا دیکھا تو پکار، اب یہ امپورٹنٹ ہے، کیا پکارا؟ یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کافر نعمت بن جاتا ہوں۔ جو کوئی شکر کرتا ہے اس کا شکر اس کے اپنے لیے مفید ہے، ورنہ جو ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں آپ بزرگ ہے۔ یعنی کہ وہ ایک ایکشن جو ہوا اور وہ جو اس شخص کے پاس علم تھا اس کی بنیاد پہ اس نے جو تھا درخت پیش کر دیا، تو اس میں انہوں نے شکر کس کا کیا؟ اس شخص کا جو شکر نہیں کیا، اللہ کا شکر ادا کیا کہ یہ میرے رب کا فضل ہے۔ سلیمان نے کہا انجان طریقے سے اس درخت کے اس کے سامنے رکھو، دیکھیں وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے یا ان لوگوں میں سے جو رائے راست نہیں پاس۔ سلیمان اس کو ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اس کا آئی کیو کیا ہے، اس کا شعور کتنا ہے، کہ وہ دیکھ کے کیا کہتی ہے اس کو۔ تو یہ سواد سے نہیں ہے، سین سے ہے، غلطی سے ہی لکھا گیا ہے۔ ملکہ جب حاضر ہوئی تو اس سے کہا گیا تیرا تخت ایسا ہے، وہ کہنے لگی یہ گویا وہی ہے، ہم تو پہلے ہی جان گئے تھے، ہم نے سر اطاعت جھکا دیا تھا، ہم تو مسلم ہو چکے ہیں۔ اس نے فوراً ریکگنائز کرے کہ نہیں یہ وہی ہے۔ اور یہ مجھے پتہ ہے کہ سلمان السلام کی اتنی وہ ہے صلاحیت ہے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ اس کو ایمان لانے سے جس چیز نے روک رکھا تھا وہ ان معبودوں کی بات تھی جنہیں وہ اللہ کے سوا پوچھتی تھی، کیونکہ وہ ایک کافر قوم سے تھی۔ اس سے کہا گیا کہ محل میں داخل ہو۔ اب یہ سیکنڈ ٹیسٹ ہے جو سلمان السلام کا کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے جو دیکھا وہ سمجھی کہ پانی کا حوض ہے، اترنے کے لیے اس نے اپنے پانچے اٹھا لیے۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ شیشے کا چکنا فرش ہے۔ اس پر پکار اٹھی اے میرے رب، آج تک میں اپنے نفس پر بڑا ظلم کرتی رہی، اب میں نے سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی۔ یہ جو کچھ سلیمان علیہ السلام نے کیا وہ بھی اپنے رب کے فضل سے کیا، تو اس نے بھی اسی کو اپنے رب کا فضل سمجھا۔ سلیمان علیہ السلام کی کوئی وہ نہیں سمجھی کہ یہ ان کی وجہ سے، نہیں، رب کی وجہ سے۔ تو اس نے فوراً کیا پکارا اے میرے رب، آج تک میں اپنے نفس پر ظلم کرتی رہی، اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ رب العالمین کی اطاعت قبول کرتے ہیں۔ اس میں چند ایک پوائنٹ ہے وہ میں آپ سامنے پیش کرنا چاہوں گا حکمت اور توکل کے سفر کے۔ حقیقی علم اللہ کے سوا اللہ کے قریب، حقیقی علم انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو جب علم عطا ہوا تو انہوں نے اللہ کی حمد کی کہ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ علم اکثر مقصد اللہ کی معرفت، اس کی نعمتوں کا اعتراف ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ طاقت، حکومت اور صلاحیتیں انسان کو تکبر نہیں بلکہ شکر اور عاجزی کی طرف لے کے جانا چاہیے۔ انسان، جنات، پرندے سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے نظام میں منظم تھے۔ یہ ایک حقیقت کی یاد دہانی کہ اللہ کائنات نظم، حکمت اور مقصد کے ساتھ چل رہی ہے، یعنی کہ وہ صرف یہ تینوں اللہ تعالیٰ نے دیے تھے تو وہ منظم تھے، تو یہ پوری کائنات ایک نظم کے تحت چل رہی ہے۔ چونٹی واقعے کے اس معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی بنائی ہر مخلوق میں شعور اور نظم کا پہلو موجود ہے۔ انسان کو اس سے عاجزی اور غور و فکر سیکھنا چاہیے۔ حضرت سلیمان نے چونٹی کی بات سن کر اپنی فوج کو نقصان سے بچایا۔ یہ سکھاتا ہے کہ طاقت کا حسن دوسروں کی حفاظت اور بھلائی ہے۔ اپنی فوج کو اس چونٹیوں کے نقصان سے بچایا کہ وہ کچلی جاتی ہیں، تو یہ طاقت کا حسن یہ ہے کہ دوسروں کی حفاظت اور بھلائی کی جائے۔ حدود کی غیر حاضری پر حضرت سلیمان نے فوراً پوچھ گچھ کی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ کامیاب قیادت نظم و ضبط اور ذمہ داری سے قائم ہوتی ہے۔ اور حدود نے سبا کی قوم کے بارے میں خبر دی۔ یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی ذریعے سے بھی حق کو ظاہر کر سکتا ہے۔ سبا کی قوم سورج کی بات کرتی تھی، یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہے، کیونکہ وہی آسمان و زمین کے راز کو جانتا ہے۔ اور حضرت سلیمان صاحب نے فوری طاقت کا استعمال نہ کیا بلکہ خط کے ذریعے سے دعوت یہ سکھاتا ہے کہ اصلاح اور دعوت میں حکمت اور تدبر ضروری ہے۔ ملکہ صبا پر غور و فکر کیا، حقیقت کو پہچانا، آر کر اللہ کے سامنے جھک گئی۔ یہ پیغام دیتا ہے کہ جب انسان اخلاص کے ساتھ سچائی تلاش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت عطا فرماتا ہے۔ اور اس کا خلاصہ یہ ہے ان آیات کا کہ علم، طاقت، قیادت، حکمت سب اللہ کی امانت ہے۔ یہ بار بار ہمیں اس میں ریپیٹیڈلی سامنے آیا۔ جب انسان ان نعمتوں کو اللہ کی رضا اور یہ نعمتوں کے لیے استعمال کرتا ہے تو اس کا تعلق اپنے رب سے مضبوط اور زندگی مقصد ہو جاتی ہے۔ اگلی آیات کو ہمیں ثبوت کے بارے میں ہے، اور ثبوت کی طرح انہوں نے ان کے بھائی صالح کو یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کی بندگی کرو
یک وہ دو مختلف گروہ میں مخالف گروہ بن گئے۔ یہ یہ ریپیٹڈلی یہ نا واقعات آیات میں آتے ہیں، آگے بھی انشاءاللہ یہ آتے رہیں گے، کچھ تفصیل کے ساتھ، کچھ اختصار کے ساتھ۔ سال نے کہا، میری قوم کے لوگوں، بھلائی سے پہلے برائی کیوں جلدی مچاتے ہو؟ کیوں نہیں اللہ سے مغفرت طلب کرتے تاکہ شاید وہ تم پر رحم فرمائے؟ انہوں نے کہا، ہم نے تو تم کو اور تمہارے ساتھیوں کو بشگونی کا نشان پایا ہے۔ صالح نے جواب دیا، میں تمہارے نیک اور بشگونوں کا فرشتہ تو اللہ کے پاس ہے، اصل بات یہ ہے کہ تم لوگوں کی آزمائش ہو رہی ہے۔ اس شہر کے 9 جتھے تھے، گروہ تھے، جو ملک میں فساد پھیلاتے تھے، کوئی اصلاح کام نہیں کرتے تھے۔ یہ انہوں نے آپس میں کہا، خدا کی قسم اگر عہد کر لو کہ ہم سالے اس کے گھر والوں کو شب خون ماریں گے، اور پھر اس کے ولی کو کہیں گے کہ ہم اس خاندان کے لاکھ موقع موجود نہ تھے، ہم بالکل سچ کہتے ہیں۔ یہ چال تو وہ چلے، پھر ایک چال ہم نے چلی جس کی انہیں خبر نہ تھی۔ اب دیکھ لو کہ ان کی چال کا انجام کیا ہوا، ہم نے انہیں تباہ کر کے رکھ دیا، اور ان کو اور ان کی پوری قوم کو۔ ان کے گھر خالی پڑے رہ گئے۔ اس ظلم کی برداشت میں جو کرتے تھے، ان میں ایک عبرت کا نشان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، اور بچا لیا ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نافرمانی سے پرہیز کر۔ یہ ہمیں امپارٹنٹ میسج جو ہے قرآن پاک میں ملتا ہے کہ بچتے کون ہیں؟ جو ایمان لاتے ہیں اور نافرمانی سے پرہیز کرتے ہیں۔ ابھی ہم سورہ بقرہ میں جو وہ سبت کے واقعے میں پڑھ چکے ہیں کہ 3 گروہ بنے تھے، ایک مچھلی پکڑتا تھا، ایک منع کرتا تھا، ایک کہتا تھا یار تمہیں کیا ہے، یہ جو کرتے ہیں کرنے دو۔ تو لیکن اس میں لگتا ہے کہ ایک گروہ بچا لیا گیا، وہ جو کہ امر بالنہی عن المنکر اور امر معروف میں کر رہا تھا۔ یہاں پہ جو نافرمانی سے پرہیز کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ، اور جب انہوں نے یہ اونٹنی تھی جو کہ ان کو آزمائش کے طور پہ ان کو مانگنے پہ دی گئی تھی، اور کہا تھا کہ ایک دن یہ پانی پیے گی، تمہارے جانور پانی پیے گے، انہوں نے اس کو برداشت نہیں کیا، ان کو مار ڈالا۔ تو پھر صالح علیہ السلام نے ان کو کہا کہ بس 3 دن مزے کر لو، اس کے بعد تم پر عذاب آ جائے گا۔ قوم سمود کا انجام صرف ماضی کی داستان نہیں بلکہ ہر دور کے انسان کے لیے ایک زندہ پیغام ہے۔ جو قومیں حق کو ٹھکراتی ہیں، فساد اختیار کرتی ہیں، بالآخر خود اپنے انجام کو دعوت دیتی ہیں۔ ان آیات کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ اللہ کی ہدایت قبول کرنا انسان کی نجات کا راستہ ہے۔ تکبر، الزام تراشی، سائز سے وقتی طور پر کامیابی دکھائی دے سکتی ہیں، مگر آخر کار کامیابی انہیں لوگوں کی ہوتی ہے جو سچائی، ایمان، اصلاح کے راستے کو اختیار کرتے ہیں۔ آگے قوم لوط کا ذکر ہے۔ قوم لوط کو، اور لوط کو ہم نے بھیجا، وہ یاد کرو وہ وقت جب اس نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم آنکھوں دیکھتے بدکاری کرتے ہو؟ کیا تمہارا چلن یہ ہے کہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شافترانی کے لیے جاتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم سخت لوگ جہالت کا کام کرتے ہو۔ اگر مگر اس کی قوم نے اس کو جواب اس کے ساتھ آنا تھا، نکال دو لوط کے گھر والوں کو اپنی بستی سے۔ یہ بڑے پاک باز بنتے ہیں، جو بھی دین کا کام یا اصلاح کام کرتے ہیں، اس کو یہی آج کے زمانے میں یہی سننا پڑتا ہے۔ آخر ہم نے اس کو بچا لیا، اس کو، اس کی بیوی اور اس کے گھر والوں کو، جو اس کی بیوی کے جو پیچھے رہ جانا ہم نے طے کر دیا تھا۔ ایسی برسائی ان پر ایک برسات، یعنی پتھروں کی برسات تھی، یہ بہت بری برسات تھی ان لوگوں کے لیے جو حق سے متنبع کیے جا چکے تھے۔ اخلاقی اس میں جو ہمارے لیے سبق ہے، یہ ہے کہ یہ واقعہ واضح کرتا ہے کہ جب انسان فطرت اخلاق کے اندر توڑتا ہے تو معاشرتی نظام ٹوٹ جاتا ہے اور تباہی ناگزیر ہو جاتی ہے۔ حضرت لوط کی قوم ایمان لانے کے والے بہت کم تھے، اسے معلوم ہوتا ہے کہ حق کا راستہ ہمیشہ آسان و مقبول نہیں ہوتا، مگر یہی نجات کا راستہ ہے۔ قوم لوط کا انجام صرف ماضی کی کہانی نہیں بلکہ ایک دائمی تنبیہ ہے کہ انسان اگر اخلاقی حدود کو پامال کرے، اصلاح کی آواز کو دبائے، تو انجام تباہی ہی ہوتا ہے۔ معاشرتی برائی کے خلاف آواز اٹھانا انبیاء کی سنت ہے۔ یہ ہم جتنے واقعات پڑھتے ہیں اس میں یہی ہمیں ملا ہے کہ انہوں نے، انبیاء نے جو تھی، جو معاشرتی برائیاں تھیں ان کے خلاف آواز اٹھائی تھی، اور جو کھاتے بھی تھے لوگ تھے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، جو غریب لوگ تھے انہوں نے ان کا ساتھ دیا تھا۔ اور یہ سنت ہے، اخلاقی فساد کا انجام ہمیشہ تباہی ہوتی ہے۔ تو آخری آیت مبارکہ ہے، قل الحمد للہ السلام علی عبادہ الذی اصطفیٰ اللہ خیر اما یشرکون۔ اے نبی کہہ دو، حمد اللہ کے لیے ہے، اور سلام ہے اس کے ان بندوں پر جنہوں نے اس کو برگزیدہ کیا۔ ان سے پوچھو اللہ بہتر ہے یا وہ معبود جنہوں نے وہ اللہ کے سوا دوسروں کو شریک بناتے ہیں؟ تو اسی میں ہماری جو ہے وہ آج کی گفتگو ختم ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔